हाज़िहि शजरती इल्ला अन तकूना मलकाइन। तो उसने कहा तुम पता है कि तुम्हारे रब ने तुम दोनों को इस दरख्त के पास जाने से क्यों मना किया है? अब नक्शा क्या खींचा उसने, पहले तो आके आदम और हव्वा से पूछा होगा कि तुम्हें जन्नत कैसी लगती है। मैंने कहा अमेजिंग, बहुत मजे की है, बहुत मजे की है। तो हमेशा रहना चाहते हो? मैंने कहा हाँ। जी तो नहीं चाहता यहां से जाने को। अच्छा तुम्हारा फरिश्तों के बारे में क्या ख्याल है? देखो अशरफुल मखलूकात तुम कहलाते हो, लेकिन तुम्हारे पास है क्या? फरिश्तों को देखो, वो अपनी शक्ल भी बदल लेते हैं और विद इन नो टाइम वो कहां से कहां पहुंच जाते हैं। तो तुम कौन सी बात के अशरफुल मखलूकात हो? और मैं तुम्हें अंदर की बात बताऊं, तुम्हें पता है ना कि मैं अंदर का आदमी हूं। हाँ पता है। अंदर की बात बताऊं कि असल में अल्लाह ताला ने तुम्हें ज़मीन के लिए पैदा किया है। ये वैसे ही तुम्हें ज़रा दिल लगी के लिए यहाँ भेजा है, तुम अल्टीमेटली दुनिया में भेजे जाओगे। और तुम्हें मज़ीद राज की बात बताऊं कि जिस दरख्त के खाने से तुम्हें मना किया है वही असल में ग्रीन कार्ड दिलाता है जन्नत का, कि जो उसमें से खा ले उसे जन्नत का ग्रीन कार्ड मिल जाता है, फिर उसे जन्नत में से निकाल कोई नहीं सकता। तो शैतान आया, उसने ये पट्टू डाला, फदल्लाहुमा बिगुरूर, उनको धोखे में उतार लिया, शीशे में उतार लिया। और फलम्मा ज़ाक़ा शजरता, जब उन्होंने उस दरख्त में से चखा, बदत लहुमा सवातुहुमा, तो उनकी शर्मगाहें खुल गईं। वतफ़िक़ा यख़सिफ़ान अलैहिमा मिन वरक़िल जन्नह, तो वो जन्नत के पत्तों से अपनी शर्मगाहों को ढांपने लगे। वनादाहुमा रब्बुहुमा, तो उनके रब ने उनको पुकारा, ओ आदम व हव्वा अलम अनहकुमा अन तिलकुमा शजरा, क्या मैंने तुम्हें उस दरख्त के पास जाने से मना नहीं किया था? वाकुल लकुमा इन्ना शैतान लकुमा अदुव्वुम मुबीन, और तुम पर वाज़े नहीं किया था कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। अब आदम और हव्वा भी अल्लाह ताला से आर्गू कर सकते थे, कह सकते थे कि अल्लाह मियां सानू सब पता है, शैतान सानू दस छोड़िया सारा कुछ, कि तू हमें जन्नत में से निकाल कर दुनिया में भेजेगा, ठीक है भेज दे हमें दुनिया में। यह भी एक अंदाज है ना बात करने का। लेकिन आदम व हव्वा ने क्या किया? हाथ बांध लिए। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। रब्बा, हमने अपने ऊपर जुल्म किया है, वी आर सॉरी फॉर दैट, और अगर तूने हमें ना बख्शा और हम पर रहम ना फरमाया तो हम लुट जाएंगे। ये क्या है? ये अल्लाह का पसंदीदा किरदार है। हम इंसान हैं, फरिश्ते नहीं हैं और ना ही नबी हैं, लिहाजा गलती हमसे रोज होगी, सुबह शाम होगी, नाफरमानियां भी हमसे होती रहेंगी। ना हम कभी मासूम होंगे, ना नबी बनेंगे, ना फरिश्ते बनेंगे। लिहाजा अल्लाह का फेवरेट किरदार क्या है? गलती हो जाए, नाफरमानी हो जाए, आर्गू ना करो, माफी मांग लो। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बड़ा खूबसूरत एक इरशाद है कि अफजल ज़िक्र, बेहतरीन ज़िक्र ला इलाहा इल्लल्लाह है और बेहतरीन दुआ इस्तिग़फ़ार है। अल्लाह से माफी मांगते रहना। और इंसान का हिदायत पर होने का, इंसान के हिदायत पर होने का सबूत ही ये है कि उससे अपनी गलतियां और कोताहियां नजर आती रहें और वो अल्लाह से बख्शिश मांगता रहे। इसलिए कि अगर उसे अपनी गलतियां और कोताहियां, जो कि होंगी तो सही जरूर, उसे नजर आनी बंद हो जाएंगी, तो फिर वह खा वो तस्बीह करता रहे इस्तिग़फ़ार की, लेकिन जूं जूं वो मोर तस्बीह, मजीद तस्बीह करेगा इस्तिग़फ़ार की, और तकब्बुर पैदा होगा कि एक तो मेरे अंदर बुराई कोई नहीं, प्लस मैं 1000 दाने की इस्तिग़फ़ार की तस्बीह कर रहा हूं, तो तकब्बुर पैदा होगा। जबकि दीन तो असल में बंदगी और आजिज़ी का नाम। तो अल्लाह का पसंदीदा किरदार हर हफ्ते, यानी अगर कोई
روزانہ ایک سپارہ تلاوت کرتا ہے ہدایت کی غرض سے، تو ہر ہفتے اسے ہفتے گائیڈنس ملے گی کہ غلطی ہو جائے تو معافی مانگنی چاہیے، غلطی ہو جائے تو معافی مانگنی چاہیے۔ اور اگر کوئی شخص صحابہ کے سنت کے مطابق ہفتے میں قرآن مجید ختم کرتا ہے تو آلموسٹ ایوری ڈے یا آلٹرنیٹ ڈے پر اس کو قرآن مجید کا یہ قصہ پڑھنے کو ملے گا، اور اس کے سامنے یہ بات آئے گی کہ اللہ کا پسندیدہ کردار معافی مانگنے والا کردار ہے۔ اسی طرح انبیاء کرام کی کہانیاں کہنے کو وہ قصے ہیں، لیکن حقیقت میں وہ کیا ہیں؟ وہ ہماری رہنمائی کا سامان ہے۔ دیکھیے قریش نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے تھے کہ آپ ہمیں اساطیر الاولین پرانے قصے سناتے رہتے ہیں، لیکن ہم نے کیا قرآن مجید کے ساتھ ظلم ڈھایا ہے؟ وہ تو صرف حضرت نوح حضرت موسیٰ کے قصے کو پرانے قصے کہتے تھے، ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے واقعات کو بھی شان نزول کی روایات کے ساتھ باندھ کر اپنے آپ کو اس کی ہدایت سے دور کر لیا ہم نے۔ ورنہ انبیاء کرام کے قصے بھی ہدایت۔ دین کی دعوت کتنی دینی چاہیے؟ ہمارے بزرگ دوست کہا کرتے ہیں کہ جی دین مطلوب ہے، طالب نہیں ہے۔ بس ایک حد سے زیادہ جو ہے وہ لوگوں کے پیچھے نہیں جانا چاہیے دین کے لیے۔ لیکن قرآن مجید کی رہنمائی کیا کہتی ہے؟ 950 سال حضرت نوح علیہ السلام نے تبلیغ کی۔ کہنا آسان ہے، یہ ذرا اس کو اپنے اوپر طاری کر کے دیکھیے، 950 سال۔ اور پھر وہ تبلیغ بھی ایسی نہیں ہے کہ آپ کے کوئی لاکھوں کی تعداد میں مرید تھے اور آپ کے امتی تھے، ماننے والے تھے، نہیں۔ پڑھیے گا سورہ نوح میں کہ ربی انی دعوت قومی لیلا و نہارا، ربا میں نے اپنی قوم کو صبح بھی پکارا اور شام بھی پکارا، اور ہر مرتبہ جب میں انہیں پکارتا تھا ربی انی کلما دعوتہم لستغفر لہم جعلوا اصابعہم فی آذانہم واستغشوا ثیابہم واسروا واستکبروا استکبارا، کہ ہر مرتبہ جب میں نے انہیں پکارا تو انہوں نے اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں ٹھونس لی اور اپنے اوپر لحاف اوڑھ لیے، اور ضد میں وہ انہوں نے حد کر دی۔ اس حال میں 950 سال تک تبلیغ۔ اسی طرح اللہ سے امید کتنی ہونی چاہیے؟ سورہ یوسف میں انفارچونیٹلی ہم نے اس کو بالکل ایک لو سٹوری بنا کر رکھ دیا ہے، ہم نے اس سے ہدایت حاصل کرنے کی کوشش ہی نہیں کی۔ اس میں حضرت یعقوب علیہ السلام کا جو کردار ہے کہ کب کے حضرت یوسف علیہ السلام گم ہوئے ہیں، آنکھوں سے دور ہیں، لیکن پھر دوسرا بیٹا بھی چلا گیا ہے، پھر بھی اپنے بیٹوں سے کہتے ہیں یا بنیا، بیٹو اذهبوا وتحسسوا من یوسف واخیہ ولا تیأسوا من روح اللہ، پترو جاؤ یوسف تے دے بھراواں نوں تلاش کرو، او دے بھرا نوں دیکھنا، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، اس لیے کہ اللہ کی رحمت سے تو صرف کافر مایوس ہوا کرتے ہیں۔ اسی طرح باقی انبیاء کرام کے قصے واقعات جو قرآن مجید نے نقل کیے ہیں، ایک ایک قصہ ہمارے لیے گائیڈنس ہے۔ دیکھیے آپ واز کہیے صرف نیکی اور پاک بازی کے، لوگ آپ کے ہاتھ چومیں گے، آپ کا واز سن کے ان کی آنکھوں میں آنسو آئیں گے، آپ کی واہ واہ ہوگی، بیجا بیجا ہو جائے گی، لیکن آپ کے علاقے میں کوئی فحاشی کا اڈا قائم ہو رہا ہو، نائب کلب بننے لگے آپ کے علاقے میں، اور آپ اس کے خلاف کوئی موومنٹ شروع کریں، آواز اٹھائیں واضح الفاظ میں کہ یہ نہیں ہونے دیں گے، تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں، کنٹراسٹ دیکھیے نا، صرف واز کہیے تو آپ کے ہاتھ چومے جائیں گے، لیکن آپ ایکسپریس الفاظ میں کسی پر کہیں گے نو، تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کو وہ الفاظ ضرور سننے کو ملیں گے جو حضرت لوط علیہ السلام کو سننے کو ملے تھے، اخرجوہم من قریتکم انہم اناس یتطہرون۔ صرف فرق کیا ہے
کہ عربی ہماری زبان نہیں، اردو ہماری زبان نہیں، لہذا ترجمہ بھی ہم پڑھ